आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है क्योंकि डॉक्टर इसरार अहमद साहब हैं जो बता रहे हैं और हंसी टीवी का ये वीडियो है। द ग्रेट इसराइल उनके वीडियो का टाइटल है। डॉक्टर इसरार अहमद साहब जो 32 साल पहले बोल दिए थे वो आज सच हो रहा है। देखते हैं क्या है। कुरान और हदीस के हिसाब से उन्होंने बोला था। तो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। मैं हूं नगमा खान, वेलकम टू आवर चैनल। चले स्टार्ट करते हैं वीडियो को, फिर इंशाल्लाह हम वीडियो के बाद बात करेंगे। ग्रेटर इजराइल बनेगा। हदीस में खबर है सारे मुसलमान ममालिक तुम्हारे हाथ से निकल जाएंगे। मुसलमानों, ये इराक और उर्दून और ये और वो, यहाँ तक कि तुर्की, सऊदी अरब का भी शिमाली हिस्सा निकल जाएगा। अलबत्ता मदीने का जो इनका प्रोग्राम है उसको अल्लाह नहीं पूरा होने देगा। मदीने में दाखिले की इनको इजाजत नहीं मिलेगी। ये वक्त भी आने वाला है तो तुम फरमाते हैं इतनी बड़ी जंग होगी, इतनी खुली ये बात इन्होंने 32 साल जमीन हट जाएगी लाशों से। अरबों पर अजाब यहूदियों के हाथों, इसलिए इनको बचाया गया। और आज हमारी नजर में आ रहा है वो मलऊन और मंसूबे अलैहि कौम, उनके सीने के अंदर खंजर की तरफ होती गई है। और 30 करोड़ के करीब अरब बेहमियती, बेगैरती, बुज़दिली, कमजोरी, जिल्लत, मस्करत की मिसाल बने हुए। वो बोल सकता है उस इसराइल के खिलाफ, वो बोल सकता है। 30-35 लाख आदमी है इसराइल के यहूदी, उससे ज्यादा तो अमेरिका में बताता है। Where an alleged biblical map of the Kingdom of Israel shared by official Israel Arabic account on X earlier this week has sparked off a major diplomatic storm. It basically shows the boundaries of the ancient kingdoms of Israel and Judah in 928 BC. This is the greater Israel according to the Israelis. It is include 100% of Palestine, 100% of Jordan, 100% of Lebanon, 100% of Kuwait, 75% of Syria, 45% of Iraq, 40% of Saudi Arabia, 35% of Egypt. This is going and part of Turkey. पिछले कई सालों से मैंने आपको कई बार अपनी वीडियोस के अंदर आगाह किया कि इसराइल मिडल ईस्ट के अंदर जो तमाम इस्लामी मुल्कों को एक एक करके तबाह कर रहा है, इसके पीछे इसका एक ही मकसद है, एक ही विजन है, और वो है ग्रेटर इसराइल। और इसके बाद अपनी सल्तनत को ग्रेटर इसराइल से बढ़ाकर दोबारा इतना बड़ा बनाना जितना वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में थी, यानी पूरी दुनिया पर हुकूमत हासिल करना, जो इनके मुताबिक खुदा ने सिर्फ बनी इसराइल कौम को कुर्बे क़यामत के नज़दीक देने का वादा किया है। इस आलमी हुकूमत की शुरुआत का एक बहुत बड़ा स्टेप है ग्रेटर इसराइल की शुरुआत, और जब वो बन जाएगा तो इनके मुताबिक इनका मसीहा, जो कि असल में झूठा मसीहा यानी दजाल है, आकर इस सल्तनत पर बैठेगा और हुकूमत करके पूरी दुनिया के अंदर इस हुकूमत को कायम करेगा, और खुदा का इनसे किया गया वादा आखिरकार पूरा होगा। अब ये तो है इनका मंसूबा और इनकी मर्जी, लेकिन अल्लाह की मर्जी ये है कि ग्रेटर इसराइल बनेगा, क्योंकि आसपास अरब मुल्क तबाह हो चुके हैं या फिर अपनी अयाशियों के अंदर डूब चुके हैं, और इन अरब मुल्कों के पास इसराइल से लड़ने की ना कोई ताकत बची है और ना कोई हिम्मत, और दूसरा इसका साथ दुनिया की सुपर पावर यानी अमेरिका दे रहा है। लिहाजा इस्लामी तालीमात के मुताबिक भी हमें यह पता चलता है कि दजाल यहाँ पर हुकूमत करने के लिए आकर भी बैठेगा, लेकिन जहाँ तक आलमी हुकूमत की बात है तो वो अल्लाह ने असल मसीह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पूरी दुनिया पर कायम करनी है, जिनके साथी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इनसे पहले ज़ाहिर होंगे। अक्सर ग्रेटर इसराइल पर बात करते हुए लोग ये सवाल करते थे कि इसराइल ने अब तक ना कोई इसका ऐलान किया है, ना इसका कहीं पर जिक्र किया है, ये तो बस एक सनसनी या फिर कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। तो ले जनाब, आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई है, क्योंकि इसराइल ने ऑफिशियली ग्रेटर इसराइल का नक्शा दुनिया को दिखा भी दिया है और खुफिया तौर पर यह पैगाम भी दे दिया है कि मुस्तकबिल के अंदर हम इस तमाम इलाके को कब्जाने वाले हैं। इस मैप के अंदर आज के दौर के उर्दन, लिबनान और सीरिया यानी शाम के इलाके भी शामिल हैं, जिसे इसराइली मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर ने इंस्टाग्राम और ट्विटर पर शेयर किया, और इसकी वजह ये बताई कि ये इलाके तारीखी तौर पर आज से तकरीबन 3000 साल पहले से यहूदी कौम की मलकियत हैं, जिस पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और इसके बाद इनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। और इसी बुनियाद पर यह तमाम इलाका आज भी इसराइल की मलकियत है, जिसे तौरात के अंदर प्रॉमिस्ड लैंड या फिर ऐसी सरजमीन कहा गया है जो कि अल्लाह ने इनको आखिरी ज़माने के अंदर देने का वादा किया है। इसीलिए आज भी इन इलाकों पर इन्हीं लोगों का हक है, जो कि मिस्र के दरिया नील से इराक के दरिया फरात की सरजमीन तक शामिल है, जिसमें ग्रेटर इसराइल के तमाम मुल्क शामिल हैं। और इसीलिए जब सेहूनी तहरीक के दौरान जब इसराइल का झंडा बनाया गया तो इसी ग्रेटर इसराइल को सामने रखकर ये 2 नीली लाइंस इसके झंडे के अंदर शामिल की गई, जो कि दरिया नील और फरात को शो करती हैं, और ये 2 नीली लाइंस इनके मजहबी लिबास तलित पर भी मुश्तमिल होती हैं। ग्रेटर इसराइल के पूरे नक्शे की बात करें तो मुकम्मल फ़लस्तीन, उर्दन, जनूबी लिबनान, शाम के कुछ इलाके, इराक के मगरबी इलाके, मिस्र का सीना का इलाका और कई तुर्की के हिस्से भी इसके अंदर शामिल हैं।
اور ان تمام علاقوں کو حاصل کرنے کے پیچھے ان کی لاجک وہی ہے جس کی بنیاد پر انہوں نے پہلے فلسطین پر اور اس کے بعد شام کے اندر گولان ہائٹس پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ آپ ذرا غور کریں کہ اسرائیلی آفیشلز کی طرف سے شیئر کیا گیا یہ نقشہ اوریجنل گریٹر اسرائیل کے نقشے سے اس لیے الگ ہے کیونکہ اصل نقشے کے اندر سعودی عربیہ سمیت عراق اور شام کا علاقہ نقشے سے تھوڑا الگ ہے، لیکن باقی مسلم ملک یعنی سعودی عربیہ اور مصر کو اس لیے اس نقشے کے اندر نہیں دکھایا گیا تاکہ عالمی دنیا کی سفارتی سپورٹ اور خصوصاً عرب ملکوں یعنی سعودی عربیہ، UAE اور قطر جیسے ملکوں کی سپورٹ ختم نہ ہو جائے۔ لیکن ان تینوں ملکوں نے اس نقشے کو ریجیکٹ کر کے اس پر غصے کا اظہار کیا اور اس کی باقاعدہ طور پر مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ کسی ملک کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہے اور ایسی حرکتیں خطے میں امن کے لیے بہت بڑا خطرہ ہیں، عالمی برادری خود اس پر کوئی ایکشن بھی لے۔ حالانکہ آفیشیلی طور پر اس نقشے کے جاری ہونے کے بعد عرب ملکوں کو اب یہ سمجھ جانا چاہیے تھا کہ اگر وہ اب بھی ایک نہیں ہوتے تو فلسطین، شام، عراق اور لیبیا کے بعد ان کی باری بھی بس آنے والی ہے۔ اسرائیلی آفیشلز کی طرف سے جاری کیا گیا یہ نقشہ اس دور کو دکھا رہا ہے جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کی سلطنت دو حصوں کے اندر تقسیم ہو گئی، ایک کا نام تھا یہودا اور دوسرے کا نام تھا اسرائیل۔ یہودا ریاست بعد میں اسرائیل کے اندر ہی ضم ہو گئی تھی۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ سب کچھ ایک دم نہیں ہوا، بلکہ اپنی ویڈیوز کے اندر میں آپ کو بار بار اس سے پہلے آگاہ کرتا رہا کہ مثال کے طور پر فرانس کے اندر مارچ 2023 میں اسرائیلی فنانس منسٹر نے گریٹر اسرائیل کے نقشے والے ڈائش پر آ کر تقریر کی تھی اور پوری دنیا کو اپنے مستقبل کے ارادے بتا دیے تھے۔ اسرائیلی آرمی اپنی یونیفارم پر گریٹر اسرائیل کا نقشہ لگا کر رکھتی ہے اور نیتن یاہو تو بار بار یہ نقشہ یونائٹڈ نیشن کے اندر دکھا بھی چکا ہے، مگر یہ سب کچھ نہ کبھی عالمی میڈیا پر ڈسکس ہوتا ہے اور نہ ہی عرب ملک مل کر اس پر کوئی ایکشن لیتے ہیں کہ مل کر کوئی اسٹریٹجی بنائیں تاکہ اسرائیل کے راستے کو روکا جا سکے۔ اور جب آگ لگتی ہے تو یہ ہمسایوں تک بھی پہنچنے میں دیر نہیں کرتی، اور بالکل اسی طرح سے اسرائیل کی لگائی گئی یہ آگ عرب خطے کے اندر پھیلتے پھیلتے باقی عرب ملکوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لیتی جا رہی ہے۔ اور یہ صرف اس لیے آس پاس کے تمام عرب ملکوں کو جو کہ گریٹر اسرائیل کے اندر شامل ہیں قبضانا چاہتے ہیں کہ اللہ نے بائبل کے اندر اس زمین کو ہمیں دینے کا وعدہ کیا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل نے اسی بنیاد پر، اسی بیس پر اسرائیلی ریاست کا قیام کیا تھا، جس پر علامہ اقبال نے جواب دیا تھا کہ اگر اسی بنیاد پر یہود کا فلسطین پر حق ہے تو قانوناً مسلمانوں کو بھی آج اسپین ملک واپس لے لینا چاہیے جہاں پر 500 سال تک ان کی حکومت رہی۔ اور اسی لاجک کے مطابق آج آسٹریلیا اور امریکہ کو چھوڑ کر ان تمام لوگوں کو واپس یورپ چلے جانا چاہیے جو یہاں پر آباد ہیں، کیونکہ یہ سب لوگ یورپ سے آ کر یہاں پر آباد ہوئے تھے۔ کیونکہ مڈل ایسٹ کے اندر ان جنگی حالات اور بد امنی کے حالات کے اندر یہ نقشہ شیئر کرنے کا مقصد سیدھا سیدھا ان ملکوں کے اندر بے چینی اور انتشار پھیلا کر ان باقی ملکوں کو خود پر حملے کے لیے اکسانا ہے، سیم اسی طرح سے جیسے فلسطین کے اندر حماس کو اکسایا گیا اور اس کے بعد مظلوم بن کر پورے فلسطین پر قبضہ کر لیا گیا۔ دنیا کے سامنے مظلوم بن کر اسی سیلف ڈیفنس کو بہانہ بنا کر حزب اللہ کو ختم کیا، ایران کو نیوٹرلائز کیا، حماس کو ختم کیا اور اس کے بعد شام پر قبضہ کر لیا۔ ایون کہ لبنان کی سرحدوں پر قبضہ کرنے کے بعد اب وہ کھلم کھلا یہ بتا رہا ہے کہ گریٹر اسرائیل بنانے تک اب وہ رکنے والا نہیں ہے۔ اور اسی وجہ سے حالیہ ٹائم کے اندر اس نے چن کر شام کی ملٹری اور ایئر فورس کے ٹھکانوں کو اسی لیے تباہ کیا تاکہ یہ کبھی بھی اسرائیل کے خلاف بغاوت نہ کر سکیں، اور شام کا علاقہ بھی عراق جیسا کر دیا گیا ہے۔ اور اس سے آگے بڑھنے کے لیے وہ سیم اسی طرح کی پلاننگ کر رہا ہے کہ باقی عرب ملکوں کو جو کہ اس نقشے کے اندر شامل ہیں اکسا کر ان سے حملہ کروائے تاکہ عالمی دنیا کی سپورٹ بھی ان کے ساتھ رہے اور یہ اپنا مقصد بھی حاصل کر لیں کہ ہم تو خود کو صرف ڈیفینڈ کر رہے ہیں جو کہ ہمارا حق ہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم کی ایک پیشن گوئی سچ ثابت ہو رہی ہے۔ یقیناً وہ اپنے ٹائم سے بہت آگے کے انسان تھے۔ انہوں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ہو کر رہے گا کیونکہ عربوں کے اندر ہمت باقی نہیں ہے اور یہودیوں کے آگے یہ جھکے ہوئے ہیں، آپس میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ لیکن یہ گریٹر اسرائیل ایک بہت بڑی جنگ کے بعد بنے گا جسے مسلمان ملحمت العظمیٰ اور کرسچن اور جیوز اس کو آرمگیڈن کے نام سے جانتے ہیں، اور اسی جنگ کے اندر مسلمانوں کی قیادت کریں گے امام مہدی علیہ السلام۔ اب ذرا مڈل ایسٹ کے حالات پر ایک نظر دوڑائیں تو کیا یہ تمام حالات اسی تیسری عالمی جنگ کی طرف اشارہ نہیں کر رہے؟ کون سی ایسی نشانی ہے جو کہ ابھی تک ڈھکی چھپی ہو؟ پر افسوس کہ مسلمان نوجوان نسل کی ایک بڑی تعداد کو ابھی تک ان قرب قیامت کے حالات کے بارے میں کوئی اندازہ تک نہیں ہے، بس دن رات سوشل میڈیا پر وقت برباد کر رہے ہیں، حقیقی دنیا سے کٹ کر رہ چکے ہیں۔ وہ جاننا ہی نہیں چاہتے کہ دنیا کے اندر آخر چل کیا رہا ہے۔ جس مسلمان نوجوان نسل کو امام مہدی علیہ السلام کی آمد کا منتظر ہونا تھا، ان کی فوج کا سپاہی بننا تھا، آج وہ سوشل میڈیا پر یہ کر رہے ہیں۔ امام مہدی علیہ السلام کی فوج کے اندر شامل ہونا کتنی بڑی سعادت ہے، اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ اس امت کے بہترین لوگ ہوں گے جو کہ مہدی کے ساتھی ہوں گے۔ آج اسرائیل کے گریٹر اسرائیل کے نقشے کے کھلم کھلا اعلان کے بعد، لال بچیا کی قربانی اور آخری جنگ کی تیاریوں کے بعد اب ہمیں اپنی آنکھیں کھول لینی چاہیے، ورنہ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ آپ کبوتر بن کر آنکھیں بند کیے رکھیں کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا اور بلی آپ کو نہ کھائے۔
اللہ ताला से दुआ है कि वो हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये था वीडियो, आप लोगों ने देखा डॉक्टर इसरार अहमद साहब को, आप लोगों ने सुना भी। उन्होंने ये चीज़ 32 साल पहले बोल दी थी, वो अपने समय से आगे थी। पहले तो पूरे फ़लस्तीन में उसने तबाही मचाई और अब ऐसा करने की सोच रहे हैं। और अभी भी जो मुसलमान हुकूमतें हैं वो चुपचाप बैठी हैं। कितनी गलत बात है। ये तो ऐसी ही बात है जो मोहम्मद अली मिर्जा बोलते हैं कि कबूतर अपना आँख बंद कर ले और सोचे बिल्ली है ही नहीं, तो क्या कब बिल्ली उसे खाएगी नहीं। हम सबको अपनी आंखें खोलनी चाहिए, हमको अपने दीन को समझना चाहिए, हमें अपने दीन पर अमल करना चाहिए, तभी तो हम इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे। हम सारा दिन बैठ के बस मीडिया पे देखते रहेंगे ऐसे ऐसे शॉर्ट वीडियो और उसी में लगे रहेंगे, तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। अल्लाह हम सबको हिदायत दे, हम सबको सीधा रास्ता दिखाए और हमें कुरान और सुन्नत पर अमल करने की तौफीक दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।